सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। यूरोपियन शहरी जिस तरह इटली, यूनान, स्पेन और दीगर ममालिक के जब इनको पासपोर्ट मिलता था तो वो इजीली चले जाते थे। अब उनके लिए कौन कौन सी नई मुश्किलात हैं और किस तरह वो वहाँ पर सेटल हो सकते हैं? जी, बेसिकली जो लॉ यूरोपीय यूनियन का है उसको 2006 का ये कानून है, फ्री मूवमेंट उसका नाम है। मतलब आप जितने भी यूरोपीय ममालिक मेंबर ममालिक हैं उनके दौरान उसका जो शहरी है वो न सिर्फ शहरी बल्कि उसके जो फैमिली मेंबर हैं, चाहे उनके पास यूरोपियन पासपोर्ट नहीं भी है तो वो मूव कर सकते हैं, यूरोप के किसी भी मुल्क में जाके रह सकते हैं, जॉब के लिए रह सकते हैं, या सेल्फ सफिशिएंट हैं तो वो वैसे जाके रह सकते हैं, या बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो वो जाके रह सकते हैं। यही वो कानून था जो वजह बना है ब्रेग्जिट का, क्योंकि लोग इजीली वहां से अपना सारा बोरिया बिस्तरा उठाते थे और यूके आकर उनकी रिहाइश इख्तियार कर लेते। जैसे कि मैंने कहा कि ये कानून यूके के लिए नहीं था, ये कानून तो किसी भी मुल्क के लिए। आप जर्मनी चले जाएं सुबह उठ के, अगर कोई स्पेनिश पासपोर्ट होल्डर इटली जाके बैठ जाए या क्रोएशिया, माल्टा इवन जाके बैठ जाए तो उसको इसी तरह ही है जैसे वो बार्सिलोना से उठ के मैड्रिड जाके बैठ जाता है। उसने सिर्फ जाके ये शो करना है कि मैं इस मुल्क में काम कर रहा हूँ और मैं रहना चाह रहा हूँ, या बिजनेस कर रहा हूँ, या मैं सेल्फ सफिशिएंट हूँ, ना मैं काम कर रहा हूँ ना मैं बिजनेस कर रहा हूँ, मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं रह सकता हूँ, तो वो रहना शुरू कर देते थे। इसके साथ साथ ये जो पूरी जो रेफरेंडम करवाया गया इस वजह से कि यूरोपियन जो बरतानवी शहरी थे उनका ये कहना था कि बहुत से लोग इधर आ रहे हैं और वो हमारे बेनिफिट सिस्टम पर आकर एक बहुत बड़ा बोझ बन जाते हैं, तो इसको रोकना चाहिए। यही वो वजह बनी थी डेविड कैमरन ने, जिसमें उसने कहा कि हम रेफरेंडम करवाएंगे, और लोगों ने अक्सरियत राय से ये फैसला सुनाया कि हमें ये फ्री मूवमेंट नहीं चाहिए। और आप देख लें कि अब सारा मायदा जो हुआ है अभी भी ब्रेग्जिट के हवाले से, उसमें सारा कुछ ही तकरीबन उसी तरह चल रहा है, लेकिन यही इसी को टारगेट किया गया है, फ्री मूवमेंट का। तो इसका मतलब यह है कि जब फ्री मूवमेंट खत्म हो गई तो यूरोपियन शहरी भी उसी तरह हो गया जिस तरह के दीगर ममालिक के शहरी हैं, यानी जो कोई पाकिस्तान में बैठा हुआ है वो भी उसी तरह हो गया, और जो कोई साउथ अमेरिका में बैठा हुआ है वो भी उसी तरह हो गया, और जो स्पेन और इटली में बैठा हुआ है वो भी उसी तरह हो गया। कोई भी शहरी जो यूके मुंतकिल होना चाहेगा उसको नए जो लॉज हैं उन्हीं को फॉलो करना पड़ेगा। एक बड़ा अच्छा इनके दरमियान कानून मायदा था एरस्मस का, जिसके तहत ये स्टूडेंट्स जो हैं ये दूसरे ममालिक में जाके यूनिवर्सिटी में उसी तरह पढ़ सकते थे, और उनके ऊपर फीस भी उसी तरह लागू नहीं होती थी जिस तरह की उनके अपने शहरियों की नहीं होती। तो अब ब्रेग्जिट में बदकिस्मती से वो मायदा नए सिरे से साइन नहीं हुआ है, तो इसका मतलब है कि अब स्टूडेंट्स जो हैं वो भी मूव नहीं कर सकते। कोई स्टूडेंट अगर पढ़ने के लिए यूके आना चाहे तो उसके ऊपर इंटरनेशनल लॉ अप्लाई होगा, यानी उसको उसी तरह अपनी फीसेस देना पड़ेंगी जिस तरह के एक पाकिस्तानी स्टूडेंट को अपनी फीसें देना पड़ती हैं, या एक इंडियन स्टूडेंट को अपनी फीसें देना पड़ती हैं। तो उसको किसी किस्म की कोई उस लिहाज से रियायत नहीं है कि क्योंकि तुम यूरोपियन शहरी हो इसलिए तुम्हें जो है वो रियायत मिलती है। ऐसी कोई रियायत जो है वो ब्रेग्जिट में भी नहीं हुई। हो सकते हैं फ्यूचर में, वो कह रहे हैं शायद कोई मुआहदा स्टूडेंट्स के हवाले से किया जाए, लेकिन ब्रेग्जिट डील में जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ है वो ये है कि स्टूडेंट्स के हवाले से अभी तक की जो ब्रेग्जिट डील सामने आई है उसमें स्टूडेंट्स के हवाले से कोई नहीं है। जी तो बिल्कुल। इस वक्त अगर कोई बंदा शिफ्ट होना चाहे तो जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो अगर बर्डन आया तो वो इन स्टूडेंट वीजा पर आया या स्टूडेंट पर आया है कि वो अब फ्री एजुकेशन जो यूरोपीय ममालिक के अंदर थी। तो चल सर ये भी तो है ना कि बरतानिया के भी बहुत सारे लोग दीगर ममालिक के अंदर पढ़ने के लिए जाते हैं, तो उनको भी अब वैसी ही मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। क्या यूरोप भी ऊपर उसी तरह फीसें भारी भरकम फीसें आयद कर देगा? ये बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन किया। बेसिकली बहुत जो जो गलतफहमी फैलाई गई थी बरतानवी शहरियों के लिए, उनको उनके जो सियासतदान हैं उन्होंने यही सिखाया था कि ये लोग बहुत ज्यादा हमारे मुल्क में आ जाते हैं और हमारे बेनिफिट सिस्टम को नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन उनको किसी ने नहीं बताया कि मिलियंस के करीब जो है वो जाके स्पेन में बैठे हुए हैं बरतानवी शहरी, जो बाकायदा फार्म हाउस खरीदे हुए हैं, आराम से अपनी पेंशन जो है वो बड़े मजे से स्पेन में गुजारते हैं, और मौसम बड़ा खूबसूरत है और वहां पे जाके एंजॉय करते हैं। किसी ने नहीं बताया था कि ये जो हमारे लोग जो है छुट्टियां मनाने इटली के साहिल समंदर पर जाते हैं, और पोलैंड में हमारे लोग जाके बैठे हुए हैं। तो 1.5 मिलियन के करीब जो बरतानवी शहरी हैं वो दूसरे ममालिक में रह रहे थे। और ये जो स्टूडेंट्स की भी आपने बात की,
یہ فائدہ میرے خیال میں اس میں یورپی یونین کو اتنا نقصان نہیں ہوا، کیونکہ وہ تو 27 ممالک ہیں، وہ تو برلن سے لے کر فرینکفرٹ اور میڈرڈ سے لے کر میلان اور وہاں سے لے کر دیگر بیلجیم اور ناروے سویڈن تک، ان کے لیے تو پورے ممالک کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، 27 ممالک کے، وہ کہیں بھی جا کے ایجوکیشن لے سکتے ہیں۔ سب سے جو زیادہ نقصان ہوا ہے کہ یہ برطانوی جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے 27 ممالک کے دروازے بند ہو گئے ہیں، وہ اب جا کے اس طرح نہیں کر سکیں گے۔ ظاہر ہے جو جتنے بھی معاہدے ہوتے ہیں وہ ریسیپروکل ہوتے ہیں، اگر آپ لوگوں کے لیے بند کر رہے ہیں تو لوگوں نے بھی پھر ظاہر ہے آٹومیٹکلی اسی وقت بند ہو گئے، تو اب کوئی بھی برطانوی شہری بھی اسی طرح جا کے اگر جا کے اسپین میں اب پڑھنا چاہے یا کام کرنا چاہے تو نہ صرف یہ کہ اس کو وہ داخلہ نہیں ملے گا، بلکہ وہ اس کی پروفیشنل ڈگری بھی جو ہے وہ زیرو ویلڈ نہیں رہی، اس کو وہاں کی قانون کو فالو کرنا پڑے گا۔ اگر وہ اسپین میں جاتا ہے یا اٹلی میں جاتا ہے تو وہ جو ان کے ادارے ہوں گے وہ باقاعدہ اس کو ایک پروسیس کے ذریعے کہیں گے کہ ہاں بھائی اپنی ڈگری جو ہے وہ اس کو اٹیسٹیشن کرواؤ، اور پھر ان کو دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس ملک میں اس کی جو ایکویلنٹ کس چیز کے ہے، جو کہ پہلے نہیں تھا۔ پہلے جو ہے وہ باقاعدہ ویلڈ ہو جاتے تھے، اگر آپ کسی بھی یورپین ملک میں جا کے رہتے ہیں تو ایک ٹرانسلیشن کروا کے تو آپ اس کو ویلڈ کروا سکتے تھے۔ تو یہ جو پروفیشنل ڈگریز ہیں نہ صرف اسٹوڈنٹس کی بلکہ ڈاکٹرز، انجینئر اور دیگر پروفیشنل لوگ جو ہیں ان کو بھی اب اپنی ڈگریز جو ہے وہ پروفیشنل کروانا پڑیں گی۔ یہ باقاعدہ جو ڈیل ہوئی ہے اس میں لکھا ہے کہ آٹومیٹکلی ویلڈ نہیں ہوں گی۔ جی بالکل، ڈگریز کو بھی ویلڈ کروانا پڑے گا۔ تو جیسا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ برطانیہ کے اندر فیس کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ اسکول سے شروع ہو جاتی ہے، کالج سے شروع ہوتی ہے، یونیورسٹی سے شروع ہوتی ہے؟ اور ایک عام ایک مزدور جو ہے اس کا بچہ کیا افورڈ کر لے گا؟ اگر وہ کالج یا یونیورسٹی کے اندر ہے تو وہ افورڈ کے قابل ہوگا؟ جی بیسیکلی فیسز جو ہیں وہ مطلب ظاہر ہے جو لازمی تعلیم ہے وہ تو تقریباً فری ہے اسکول لیول تک۔ اس کے بعد اگر کسی بھی قسم کی ایجوکیشن کسی بندے نے کوئی ڈگری کورس کرنا ہے یا کوئی ڈپلوما کرنا ہے تو اس کو فیسز ان کی ہوتی ہے۔ لیکن فائدہ یہ تھا پہلے یورپین شہریوں کو اور برطانوی شہریوں کو، ابھی بھی جو لوگ آلریڈی اپنے رائٹس سیو کر چکے ہوئے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ حکومت لون دے دیتی ہے۔ آپ اگر کوئی اسٹوڈنٹ پڑھنا چاہے تو وہ لون اپلائی کرتا ہے اور باقاعدہ ایزیلی لون جو ہے وہ اس کو مل جاتا ہے۔ پھر اس کی شرائط ہوتی ہے کہ اگر آپ کوئی کورس کر لیتے ہیں اس کے بعد اگر آپ کو جاب ایک خاص سرٹن اماؤنٹ سے زیادہ لیمٹ کی ملنا شروع ہوتی ہے تو اس کے بعد آپ کو وہ لون واپس کرنا پڑتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ فائدہ ابھی فی الحال ہے نہ صرف برطانیہ بلکہ یورپ کے تقریباً ممالک میں آپ کی جو اکانومی کی پوزیشن کو دیکھتے ہوئے حکومت جو ہے وہ آپ کو لون دے دیتی ہے، تو بچے اگر چاہیں پڑھنا چاہیں تو لون لے کر پڑھ سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے بعد میں ان کو لون واپس بھی دینا پڑے گا۔ جی لون کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی بریگزٹ اثر انداز نہیں ہو سکا، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کنڈیشن ویسے ہی جاری ہے؟ جی اثر انداز ہوا ہے۔ اثر انداز اس لحاظ سے ہوا ہے کہ ظاہر ہے جتنے بھی رائٹس ہیں وہ صرف ان لوگوں کے سیو ہوئے ہیں جو باقاعدہ موجود ہیں یو کے میں موجود ہیں، تو جن کو پری سیٹلمنٹ سٹیٹس مل گیا ہے یا سیٹلمنٹ سٹیٹس مل گیا، ہاں ان کے سارے رائٹس اسی طرح سیو ہیں جیسے وہ پہلے رہ رہے تھے۔ البتہ کوئی نیا بندہ آگے کہے کہ وہ رہنا چاہے گا یا وہ کرنا چاہے گا تو اس کے لیے نہیں ہے۔ یعنی کہ جو اب بریگزٹ کے بعد لوگ جائیں گے ان کے لیے یہ لون جو سسٹم ہے وہ نہیں ہے؟ جی obviously وہ ان کو تو پہلے رائٹ ہی نہیں ہے اس ملک میں رہنے کا۔ اگر وہ پوائنٹ بیس سسٹم کرتے ہیں تو پوائنٹ بیس سسٹم میں یہ چیز لازمی ہوگی، تو ظاہر ہے وہ ایک سرٹن لیمٹ تک بینیفٹس تو اپلائی نہیں کر سکے گا کسی قسم کے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ پاکستان سے موو ہوتے ہیں ان کا ایک باقاعدہ پروسیس ہوتا ہے، وہ یہ یورپی شہریوں کی طرح نہیں آ کے فوراً ہی ہر ایک چیز کے لیے اپلائی کر دیتے۔ اسی طرح جب آپ پوائنٹ بیس سسٹم کریں گے تو ظاہر ہے آپ اس میں لکھا ہوگا کہ آپ 5 سال کے لیے یا جتنے عرصے تک آپ کو فار ایور کے ڈاکومنٹ نہیں مل جاتے، یعنی پرماننٹ ریزیڈنس آپ کو نہیں مل جاتا، انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین آپ کو نہیں مل جاتا، اتنی دیر تک آپ کسی قسم کا کوئی بینیفٹ اپلائی نہیں کریں گے۔ تو ظاہر ہے وہ آپ کے پوائنٹ پر اثر انداز ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔